खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा कादर मुबारक नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद ही भला है और वही बेहद तारीफ़, शुक्रगुजारी, प्रस्तुत शम्द और सताइश के लायक है। प्रोग्राम आपका सवाल के साथ मैं हूं डैनियल रफ़ीक। आज जो हकीकी रोज़ा है, जो असली रोज़ा है, जो मकबूल रोज़ा है, जिसको खुदा का कलाम एक हकीकी रोज़ा कहता है, एक मकबूल रोज़ा कहता है, खुदा का पसंदीदा रोज़ा कहता है, उसके बारे में आपके साथ खुदा के कलाम में से शेयर करना चाहता हूँ। आइए मेरे साथ हवाला निकालिएगा। खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में से यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 58 बाब और उसकी 3री आयत से वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोज़े रखे जब तू नज़र नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता। देखो तुम अपने रोज़ा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलमे बाला पर सुनी जाए। क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है? ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बिछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो? क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खोलें और मजलूमों को आज़ाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिन से रूपोशी न करे। आयत नंबर 8 है, तब तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी और तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। तेरी सदाकत तेरी हरावल होगी और खुदावंद का जलाल तेरा चंडावल होगा। आयत नंबर 9, तब तू पुकारेगा और खुदावंद जवाब देगा, तू चिल्लाएगा और फरमाएगा कि मैं यहाँ हूँ। अब जो हवाला मैंने आपके सामने पढ़ा है, इसके अंदर एक ऐसा हकीकी रोज़ा बयान किया गया है, एक ऐसे रोज़े की तफसीर बयान की गई है, एक ऐसा रोज़ा बता दिया गया है कि जिसके अंदर खुदा का कलाम ये फरमाता है कि देखो तुम अपने रोज़े के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो। कई बार इंसान रोज़ा रख कर अपनी खुशी का तालिब रहता है। कई बार इंसान इस खुशी को हासिल करने के लिए या लोगों को दिखावे के लिए इंसान रोज़े रखते हैं, और मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि रोज़े रखे होते हैं और फिर लोगों में इश्तिहार देते हैं, लोगों को बताते हैं कि हमने रोज़ा रखा हुआ है, हमने रोज़ा रखा हुआ है, ना भी कोई पूछे तो वो लोगों को बताते रहते हैं। ये उनकी अपनी खुशी के वो तालिब होते हैं, किसी और के नहीं होते। तो खुदा का कलाम बिल्कुल साफ तौर पर, बड़े वाज़ेह तौर पर यह बयान करता है कि अगर तुम चाहते हो कि मेरी खुशी पूरी करो, तो फिर ऐसा है कि वो कैसे खुदा की खुशी हम पूरी कर सकते हैं। देखो तुम अपने रोज़े के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो। यहाँ पर अपनी खुशी इंसानों की खुशी है, खुदा की खुशी नहीं है। खुदा की खुशी क्या है वो गौर से सुनिएगा। और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। ये मेरा ख्याल है कि ऐसे लोग हैं जो लोगों को सिर्फ नसीहत करते रहते हैं, सिर्फ लोगों को बताते रहते हैं और सख्त मेहनत लोगों से करवाते हैं। देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। अब
यहाँ पर झगड़ा रगड़ा करना, शरारत के मुक्के मारना, ये एक होती है जिस्मानी शरारत। एक कुछ लोग हैं जो रूहानी शरारतें करते हैं। ये जिस्मानी शरारतें, रूहानी शरारतें लोग करते रहते हैं, तो ये अपनी खुशी के तालिब रहते हैं, जो लोगों से वाह वाह करवाने के लिए। एक बात मैं वाज़ेह करता जाऊं, ये भी लोग ये भी खुशी महसूस करते हैं कि जी अब हमारे मसीहों के रोज़े आ गए हैं, तो मैंने पहला रोज़ा रख लिया, फिर उसके बाद आखिरी रोज़ा रखा, तो चलो जी बस, तो मेरे रोज़े कंप्लीट हो गए, मैंने बस ये सब कुछ कर लिया, ये सारे रोज़ों का सवाब मिलेगा मुझे। भाई मेरी बहन, आपको कोई सवाब नहीं मिलेगा। मुझे नहीं पता आपको पहले लोगों ने क्या बताया, लेकिन मैं खुदा के पाक कलाम से आपको ये जो बता रहा हूँ, ये हवाले आपने खुद भी बाद में पढ़ने हैं। अगर आप चाहते हैं ना कि जी ये रोज़ों में 40 रोज़े जो आ गए, इनमें मैं पहला रोज़ा रख लूँ, फिर उसके बाद आखिरी रख लूँ, तो मुझे सवाब मिल जाएगा, मुझे जज़ा मिल जाएगी, मुझे अजर मिल जाएगा, मुझे रिवॉर्ड मिलेगा, ये बात भूल जाएं, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। कुछ लोगों का ख्याल होता है 20, 30, 40, 50 लोगों को इकट्ठा किया, उनको खाना खिला दिया। कुछ ऐसे भी उसमें आ जाते हैं जिन्होंने नहीं रोज़े रखे, तो ये उनके नज़दीक ये होता है कि जी मुझे सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा। कोई अजर नहीं आपको मिलेगा इस तरह का, कोई कलाम के अंदर इस तरह का कॉन्सेप्ट मौजूद नहीं है। हाँ, क्या मौजूद है उस पर गौर कीजिएगा। लिखा है, क्या ये वो रोज़ा है जो मुझको पसंद है, ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट और राख बिछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदावंद का मकबूल हो? यानी खुदा की ख्वाहिश है कि आप ऐसा रोज़ा रखें जिसमें आप अपनी जान को दुख दें। यानी रोज़ा जो है ना, एक दुख भी है, रूह जा, यानी ऐसा वक्त जिसमें आप अपने आप को दुख भी देते हैं। ये भूखा रहना, प्यासा रहना, अपनी जान को दुख देना है। और यहां पर जो लिखा है ना कि टाट और राख बिछाए, इसका मतलब है कि अपने आप को, पुराने ऐहदनामा के अंदर जब लोग बादशाह अपने गुनाहों से तौबा करते थे, वो अपने कपड़ों को फाड़ देते थे और टाट ओढ़ देते थे और राख पर बैठ जाते थे। और राख पर बैठने का मतलब ये होता है कि मैं खाक हूं, मैं राख हूं, मैं मट्टी हूं, मैं मट्टी में लौट जाऊंगा, मेरी औकात, मेरी हैसियत, मैं सब कुछ ये हूं। तो ये खुदा के हुजूर में झुकने की तरफ इशारा है। और फिर लिखा है कि जौ की तरह अपने आप को झुकाए और नीचे करे, अपने आप को डाउन कर ले, नीचे कर ले। तो मेरी बहन, मेरे भाई, अपने आप को नीचे करना, अपने आप को झुका लेना है, अपने आप को डाउन कर लेना है। तो अगर ये नहीं है तो फिर आप जो भी रोज़ा रख रहे हैं तो उसका लोगों के नज़र में तो वाह वाह हो सकती है, लोगों की नज़र में तो बल्ले बल्ले हो सकती है, लोगों की नज़र में तो आप बड़े पारसा, बड़े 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 ऐसे नजर आएंगे, आप रासबाज हैं, ईमानदार हैं, भाई ये हैं वो हैं। लेकिन खुदा को आप पसंद बिल्कुल नहीं है अगर आप आजिज़ी, इनकसारी, फरोतनी, हलीमी के साथ खुदा के तालिब नहीं होते। तो अगली बात है, आयत नंबर 6 है, उसमें लिखा है, और क्या ये वो रोज़ा है जो मैं चाहता हूं कि ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें। अब जो जुल्म हो रहे हैं ना, उनकी जंजीरें तोड़ें। आप जुल्म करने वाला कौन है? इब्लीस है और इंसान है। आप रोज़ा रख कर इब्लीस की जंजीरें जो इंसानों को जकड़ी लेती हैं, इंसानों को गिरफ्त में किया हुआ है, असीरी में किया हुआ है, गुलामी में किया हुआ है, कैद में रखा हुआ है, आप रोज़ा रख कर उन जंजीरों को तोड़ सकते हैं, उन बंधनों को खोल सकते हैं, उन जुओं को तोड़ सकते हैं उस वक्त जब आप सही मानों में रोज़ा रखेंगे। और लिखा है, क्या वो रोज़ा नहीं जो मैं चाहता हूं कि ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खोलें, जुए के जो बंधन है वो खोलें और मजलूमों को आज़ाद करें, और बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। हर एक जुआ आपके इख्तियार में है, आप तोड़ सकते हैं। हर एक बंधन आप खोल सकते हैं। कब? जब आप खुदा के कलाम के मुताबिक रोज़ा रखेंगे, उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करेंगे और दुआ और रोज़ा रख कर आप खुदा के तालिब होंगे, तो खुदा ऐसे रोज़े को
पसंद करता है। और फिर आगे अगली आयत में है 7वीं आयत में, क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए। मैंने पहले ये बात की, अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिनसे रूपोशी ना करे। गरीबों को रोटी खिलाना अक्सर देखने में क्या आता है कि जी इलाके के बाबू साहब को बुला लिया, किसी मुनाद को बुला लिया, किसी पादी साहब को बुला लिया, कुछ सबसे पहले अपने रिश्तेदारों को बुला लिया, और रिश्तेदार भी उनको बुलाना जो सहते हैं, जो अच्छे हैं, वो तगड़े हैं, जो कल को वो करेंगे फिर वो आपको बुलाएंगे। आपने बिरयानी की देग चिकन बिरयानी खिलाई, वो आपको मटन बिरयानी खिला देंगे। तो ये एक लेना देना, जैसे न्योंदरा भाजी नहीं करते लोग, ये ऐसे लोग आजकल कर रहे हैं कि जी उसने जी रोज़ों में रोज़े खिलवाए थे तो उसने तो चिकन बिरयानी दी थी, रहता सलाद दिया था, ये दिया। मैं आपको सही बात करूं, मैं देखता हूं ऐसे होता है। और फिर वो सोचते हैं कि हमने भी ऐसा करना है, तो वो क्या करेंगे जी, हम मटन की देग बनाते हैं। तो क्या ये आप कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? क्या उसमें किसी गरीब को आपने बुलाया है? किसी ऐसे मुस्तहक को जिसके पास रोटी नहीं है? आपको अजर उसका मिलेगा जिसके पास नहीं है। कलाम के अंदर लिखा है, अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं उनको अपने घर में लाए। सच बताइएगा मेरी बहन मेरे भाई, क्या ऐसा हुआ है? क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता जैसे मैं कह रहा हूं। बहुत चंद कम लोग ऐसे हैं जो ऐसा करते हैं कि जब वो रोज़ा रखते हैं तो जो वो समझते हैं कि मैं ये खाता हूं, तो वो लोग उन लोगों को देते हैं जो वाकई मुस्तहक हैं, जिनके पास नहीं कुछ होता, वो उनको देते हैं खाने के लिए। तो मेरी बहन मेरे भाई, ऐसे लोगों को जो ऑलरेडी दौलतमंद हैं, जिनके पास सब कुछ है, खुदा का कलाम ये फरमाता है उनके लिए नहीं है। आप अगर बरकत चाहते हैं, अगर आप सिला चाहते हैं, अगर आप रोज़ा रख कर अजर चाहते हैं कि आप दूसरों की मदद करेंगे तो अजर मिलेगा, तो फिर ये है कि आप रोज़ा रखें और खिलाना चाहते हैं तो उनको ना खिलाएं जो आपके अमीर अमीर रिश्तेदार हैं, बल्कि अपने पड़ोस में देखिए, अपने गली मोहल्ले में देखें, आपके करीब देखें, जो वाकई भूखे लोग हैं, जो मस्कीन हैं। ये रोटी आप उनको दें, जाकर वो खाना जो आप खाते हैं उनको दें, तो खुदा का कलाम फरमाता है फिर आपको उसका अजर मिलेगा। ये जो बात हमने, ये काम जो शुरू कर ली है ना, इसका अजर नहीं आपको मिलेगा। शायद पता नहीं कि कितने सालों से आप ये कर रहे हैं, मुझे नहीं पता कि कितने सालों से आप लोगों को खाना खिला रहे हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये खाना खाकर चले जाएंगे, निकल जाएंगे, इसका अजर आपको नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप अजर लेना चाहते हैं, अगर आप बरकत लेना चाहते हैं, तो चेक कीजिएगा, आपके ख़ानदान में भी कोई गरीब हो सकता है, आपके ख़ानदान में भी कोई मस्कीन हो सकता है, आपके हमसाए गरीब हो सकते हैं, मस्कीन हो सकते हैं। आप उनको क्यों नहीं देते? आप उनको जिनके पास ऑलरेडी सब कुछ है, जिनके पास सब कुछ मौजूद है, आप उनको खाना देते हैं। और अगर कोई बच गया है तो हमसायों को, जो गरीब हैं, जो मस्कीन हैं, उनको एक प्लेट जाकर भेज देते हैं, ये जी हमने ये किया है। खुदा के नज़दीक ये पसंदीदा रोज़ा बिल्कुल नहीं। खुदा के नज़दीक पसंदीदा रोज़ा वो है कि आप अपनी रोटी जो वो भूखों को खिलाएं और मस्कीनों को जो आवारा हैं उनको अपने घर में लाएं और उनकी सेवा करें, उनकी खिदमत करें। और फिर 8वीं आयत के अंदर है, तब तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी। तब तेरी रोशनी सुबह की मानिंद क्या होगी जी? फूट निकलेगी। अब रोशनी जो है, नूर है, जो मसीह हमारी ज़िंदगी के अंदर रखता है, वो रोशनी, वो नूर जो मसीह ने हमें दिया है, जब हमारी ज़िंदगी के अंदर आएगा, जो तारीकी उसको वो हटा देगा, फाड़ डालेगा, चीर डालेगा। तो खुदा का नूर जो हमारी ज़िंदगी के अंदर निकलेगा, तो कलाम के अंदर लिखा है, तब तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी। जब सुबह होती है तो सारा अंधेरा, सारी तारीकी, डार्कनेस सारी चली जाती है, तो रोशनी आ जाती है। फिर आगे लिखा है, और तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। और जो मेडिकली, अब बात यहाँ पर मेडिकली आ गई है कि जो लोग रोज़े रखते हैं
اور زیادہ تر روزے رکھتے ہیں اور وہ صحت مند ہوتے ہیں کمپیریٹیولی اگر آپ دیکھیے ان دونوں کا جائزہ لیں موازنہ کریں تو جو لوگ روزے رکھتے ہیں نا وہ بنسبت جو روزے نہیں رکھتے ان سے زیادہ صحت مند ہوں گے. روزے رکھنے والا زیادہ صحت مند ہوگا. اور تو لکھا ہے یہ کیونکہ میڈیکل خدا کا کلام میڈیکل کو بھی جانتا ہے اور خدا نے تو تمام انسانوں کو خلق کیا اس کو تو پتہ ہے ساری انسان کے جتنے اندر فنکشن ہیں جتنے کام ہیں ان سے وہ سب سے واقف ہے. اور لکھا ہے کہ اور ڈاکٹرز بھی آج کے جو ماہرین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو روزہ رکھنے والے لوگ ہیں وہ کمپیریٹیولی زیادہ صحت مند ہوتے ہیں ان سے جو روزہ نہیں رکھتے. تو لکھا ہے کہ تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی. آگے کیا لکھا ہے؟ تیری صداقت تیری ہراول ہوگی. خدا کی جو صداقت تیرے اندر ہے میری بہن میرے بھائی، جو خدا کا نور، جو خدا کا کلام صداقت یسوع مسیح کی طرف اشارہ ہے، تیری ہراول ہوگی، تیرے آگے آگے چلے گی. جیسے کہتے ہیں نا ہراول دستہ، ایسے ہی ہے کہ خدا کی صداقت یعنی خدا تیرے آگے آگے چلے گا، خدا تیری رہنمائی کرے گا، خدا تجھے سکھائے گا، خدا تجھے ہدایت فرمائے گا. خدا کی صداقت یعنی یسوع مسیح تیرے آگے آگے چلے گا. تو پھر اگلی بات وہ یہ ہے اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا. اور چنڈاول وہ ہوتا ہے جو گھیر لیتا ہے، فوج کے چوگرد جو ہوتا ہے گھیرے ہوتا ہے. خدا کی فوج، خدا کے وسائل، خدا کے پاک فرشتے ان لوگوں کو گھیر لیتے ہیں، ان کے چنڈاول ہوتے ہیں، ان کو کور کر لیتے ہیں جو اس کے کلام کے مطابق روزہ رکھ کر دعا کرتے ہیں. اور وہ روزہ رکھتے ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق ہے، وہ باتیں کرتے ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق ہے. لیکن تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا. تب تو پکارے گا. اب دیکھیے یہاں پر پریئر آ گئی ہے، دعا آ گئی ہے کہ جب تو دعا کرے گا، جب تو خدا کے حضور میں پکارے گا تو پھر آگے سے جواب کیا ملے گا. جب تو خدا کے کلام کے مطابق روزہ رکھ کر پکارے گا نا تو خدا پھر جواب کیسے دے گا. لکھا ہے تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا. خدا جواب دے گا آپ کی دعاؤں کا. ہماری دعاؤں کے کئی بار جواب کیوں نہیں ملتے؟ ہم روتے رہتے ہیں، ہم چلاتے رہتے ہیں، ہم کڑتے ہیں، ہم گلے کرتے ہیں، ہم شکوے کرتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق، خدا کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق وہ مقبول روزہ، وہ روزہ جو خدا کو پسند ہے، وہ روزہ جس کی خدا چاہتا ہے کہ یہ رکھا جائے، وہ ہم رکھتے نہیں ہیں، ہمیں وہ پسند نہیں ہے، ہم وہ چاہتے نہیں ہیں. تو میرے عزیز بہن بھائی، اگر وہ روزہ جو خدا چاہتا آپ رکھنا چاہتے ہیں تو پھر خدا آپ کو یہ کہے گا، فرمائے گا تو پکارے گا تو خداوند جواب دے گا. تو جواب کیا ہوگا؟ تو پکارے گا خداوند جواب دے گا. تو چلائے گا، تو جب چلائے گا خدا کے حضور میں روئے گا، آنسو بہائے گا تو پھر آگے لکھا ہے تو وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں. تو کیوں روتا ہے؟ میں یہاں ہوں. جیسے وہ دو بہنیں رو رہی تھیں اور یسوع مسیح نے کہا میں یہاں ہوں، چلو چل کر مجھے وہ قبر دکھاؤ. تو جب قبر دکھائی تو فرمایا کہ پتھر کو ہٹا دو. پتھر کو ہٹایا تو فرمایا لازر باہر آ جا. لازر باہر آ گیا. تو جب روئے گا، تو جب روئے گی، تو جب چلائے گا، تو جب پکارے گا، جب تو پریئر کرے گا، جب تو پریئر ریکویسٹ خدا کے حضور میں بھیجے گا تو وہ کہے گا میں یہاں ہوں. تو چلائے گا تو خداوند، جب تو چلائے گا تو خداوند جواب دے گا. تو ہم کیوں پریشان رہتے ہیں؟ ہم کیوں زیادہ تر مایوس رہتے ہیں؟ ہمارے مایوس رہنے کی، ہمارے رونے کی، ہمارے آنسو بہانے کی وجہ یہی رہتی ہے کہ ہمیں جواب نہیں ملتے. اس کی وجہ یہ کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق روزہ نہیں رکھتے. ہم خدا کے کلام کے مطابق جانتے نہیں ہیں. ہم دنیا کو خوش کرنے کے لیے، ہم انسانوں کو راضی کرنے کے لیے، ہم انسانوں کو خوش کرنے کے لیے، ہم انسانوں کی طرف رہنے کے لیے روزہ رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اکثر وہ مقصد جو خدا کا ہے وہ پورا نہیں کر سکتے.
ہم خدا کا مقصد پورا نہیں کر سکتے، ہم خدا کی مرضی کو پورا نہیں کر سکتے، ہم خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ آئیے خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں، خدا کو راضی کرنا چاہتے ہیں، خدا کی مرضی کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو خدا کے طالب ہو جائیے، خدا کے حضور میں جھک جائیے، خدا کو خوش کیجئے گا، خدا کو راضی کیجئے گا اور خدا آپ کو اس کا اجر دے گا۔ خدا اس کو دیکھتا ہے، خدا اس کو پرکھتا ہے، خدا جواب دیتا ہے۔ میں یہ حوالہ پھر آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا تاکہ آپ کو یاد ہو جائے۔ خداوند کے مقدس پاک کلام میں سے یسایا کی کتاب اس کا 58 باب اور اس کی 3 آیت سے پھر میں اس پوری جس کی میں نے مختصراً تفسیر کی ہے پڑھنا چاہوں گا تاکہ آپ کو یاد ہو جائے۔ یسایا کی کتاب اس کا 58 باب اس کی 3 آیت سے، وہ کہتے ہیں ہم نے کس لیے روزے رکھے جب کہ تو نظر نہیں کرتا، اور ہم نے کیوں اپنی جان کو دکھ دیا جب کہ تو خیال میں نہیں لاتا۔ دیکھو تم اپنے روزے کے دن میں اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو اور سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کراتے ہو۔ دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے موقع مارو، پس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے۔ کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے، ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچھائے؟ اور کیا تو اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہو؟ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوے کو توڑ ڈالیں؟ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جن سے روپوشی نہ کرے؟ تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا میں یہاں ہوں۔ دوبارہ اس حوالے کو پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی اس کو اور زیادہ پڑھیں اور جانیں کہ خدا کا مقبول روزہ کون سا ہے، خدا کا پسندیدہ روزہ کون سا ہے، خدا کس روزے کو چاہتا ہے، خدا کی خواہش کیا ہے، خدا کا ارادہ کیا ہے، خدا کا مقصد کیا ہے۔ ہم اپنی خوشی کو پورا کرنے کے لیے روزے رکھتے ہیں، سارے نہیں، بہت سارے۔ میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کچھ لوگوں کو، وہ کہتے ہیں جی ہم نے 20 دن کا روزہ رکھا، 30 دن کا روزہ رکھا، 40 دن کا روزہ، لوگوں کو اشتہار دیتے ہیں، چرچز میں اناؤنسمنٹ ہوتی ہیں کہ فلاں شخص نے جی 40 دن کا روزہ رکھا ہوا ہے، اور پھر جب وہ باہر نکلتا ہے تو لوگ پھولوں کے اور نوٹوں کے ہار اس کو پہناتے ہیں اور کچھ نقدی بھی اس کو دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جی واہ آپ نے 40 دن کا روزہ رکھا۔ آپ اجر کس سے پا رہے ہیں؟ انسانوں سے، انسانوں سے واہ واہ کروانے کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں۔ خدا کے حضور یہ روزہ مقبول نہیں ہے۔ کیا آپ لوگوں کو دکھاوے کے لیے، کیا یسوع مسیح نے یہ بات کی ہے؟ متی 6 باب اس کی 16 آیت سے شروع کر کے، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنا منہ نہ بگاڑو، اپنا چہرہ اداس نہ بناؤ، بلکہ جب تو روزہ رکھے سر میں تیل ڈال، منہ ہاتھ دھو، تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے روزہ دار جانے گا، تجھے برکت دے گا، تجھے اجر دے گا، تجھے ثواب ملے گا۔ اگر آپ روزہ تو رکھتے ہیں، خواہش بھی رکھتے ہیں، لوگوں کو بتاتے بھی ہیں کہ روزہ رکھو، یہ کرو وہ کرو، تو اس کا اجر آپ انسانوں سے لے رہے ہیں، خدا سے اجر نہیں لے رہے۔ ہاں، اگر آپ کسی مقصد کے تحت جماعتی روزہ رکھ رہے ہیں،
کہ آپ پوری جماعت کو اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں، ان کے سامنے اعلان کر رہے ہیں کہ میں اور آپ سب مل کر، جیسا کہ آستر نے کہا تھا، اپنی سہیلیوں کو لیا، ان کو بھی بتایا کہ آؤ روزہ رکھیں۔ اور پھر خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ نرسنگا پھونکو اور روزے کے لیے ایک دن مقدس کرو۔ ایسا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن وہ مقصد ایک اور ہے۔ اگر آپ شخصی طور پر اپنی شخصی پروموشن کے لیے، شخصی اشتہار کے لیے کہ لوگ مجھے یہ سمجھیں، لوگ مجھے کہیں کہ میں بڑا پارسا ہوں، میں بڑا ریاضت کرنے والا ہوں، میں یہ کرنے والا ہوں، میں وہ کرنے والا ہوں، تو میری بہن میرے بھائی پھر تو آپ کو اجر نہیں ملے گا۔ پر اگر آپ یہ روزہ رکھ رہے ہیں کہ خدا آپ کو اجر دے، خدا آپ کو برکت دے، تو پھر آپ کو ضرور ہے کہ آپ اپنے آپ کو خدا کے حضور میں جھو کی طرح جھکائیں، خاک اور راکھ پر بیٹھیں اور خدا کے حضور میں جھکیں۔ خدا آپ کو برکت دے گا، خدا آپ کو اس کام کے لیے پھر سے بحال کرے گا، اور خدا قادر مطلق جو ہے وہ پسندیدہ جو اس کا روزہ ہے، جس کو وہ چاہتا ہے کہ آپ روزہ رکھ کر خدا کے حضور میں ایک عاجزی انکساری فروتنی کی طرف آئیں، تو یہ وہ خدا کا پسندیدہ روزہ ہے۔ اشتہار دینا، لوگوں کو بتاتے رہنا، لوگوں سے واہ واہ کرواتے رہنا، ایسے روزوں سے لوگ برکت نہیں پائیں گے۔ پتہ نہیں یہ بات کسی کو اچھی لگتی ہے نہیں لگتی، لیکن مجھے تو اچھی لگی، کیونکہ خدا کے پاک کلام کے اندر لکھا ہے کہ جب تو روزہ رکھے، یہ یسوع مسیح نے کہا ہے کہ پوشیدگی میں جا، تیرا باپ یہ بات جانے، تیرا باپ یہ بات جانے کہ تو روزہ رکھا ہوا ہے، تو میرے حضور میں جھکا ہوا ہے۔ انسان نہیں، انسانوں سے تو جو کچھ آپ نے لے لینا، پھر آپ کو خدا کی طرف سے نہیں ملے گا۔ اگر آپ اجر لینا چاہتے ہیں تو مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے، دیکھو میں جلد آنے والا ہوں، دیکھو میں جلد آنے والا ہوں، اور ہر ایک کے کام کے موافق، ہر ایک کے کام کے موافق اجر دینے کے لیے میرے پاس ہے۔ انتظار کیجئے گا، تھوڑی دیر اور انتظار کیجئے گا، یہ اجر آپ کو ضرور ملے گا۔ انسانوں سے لینا ہے تو وہ بہت جلد آپ کو مل جائے گا۔ آپ لوگوں کے لیے دیگیں پکائیں، لوگوں کو بتائیں کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، اپنے کاموں کو بتاتے رہیں، لیکن اگر آپ اجر خداوند سے لینا چاہتے ہیں، اگر اجر آپ مسیح سے لینا چاہتے ہیں، تو میری بہن میرے بھائی آپ کو پھر انتظار کرنا پڑے گا۔ اگر تو آپ انتظار کر سکتے ہیں تو وہ اجر کیسے آپ کو ملے گا؟ تمام پرانے عہد نامے کے، نئے عہد نامے کے رسول، نبی سب بیٹھے ہوں گے، بزرگ ابراہم ہوگا، خداوند یسوع مسیح ہوگا، پھر خداوند آپ کو نام لے کر بلائے گا، میری بیٹی میرے بیٹے، آپ کو نام لے کر بلایا جائے گا، آؤ یہ وہ اجر لو جو تم دنیا میں رہ کر میرے نام پر کام کرتے رہے ہو۔ ایک اجر وہ ہے جو ہم دنیا سے لے رہے ہیں، ایک اجر وہ ہے ہم جب دنیا سے لیتے ہیں، ہم روزے رکھ کر لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں، لیکن ایک ایسا روزہ ہے جو ہم رکھتے ہیں، دوسروں کے لیے ظلم کی زنجیریں توڑیں، بندھن کھولیں، اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائیں، مسکینوں کو کھلائیں، جو واقعی مستحق ہیں ان کو دیں، تو اس کا اجر آپ کو خداوند دے گا۔ وہ بھولے گا نہیں، وہ یاد رکھے گا جو کچھ آپ کرنے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ God bless you.